अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात, मैं हूं इसरार अहमद कसाना। ख़ातिन हज़रात, दो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स जो पिछले हफ्ते आपने देखा कि हमने बहुत ख़बरों में देखे, वो एक तो ये था कि चाइना और ईरान की एक डील हुई है 25 साल की, और बहुत इंपॉर्टेंट डील इसको कहा जा रहा है। 400 अरब डॉलर्स की ये डील है। इसकी कंटिन्यूएशन जो है वो हम समझ रहे हैं कि जिस तरह BRI का एक कंटिन्यूटी हमने देखी थी पाकिस्तान में CPEC, और फिर आगे पूरी दुनिया में BRI का जो एक कॉन्सेप्ट है, ये उसी की कड़ी है। इसका क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, इसका भी जरा जांचने की कोशिश करेंगे। और सेकेंडली, आपको पता है कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट विजिट हुआ है रशियन वजीर खारजा का इस रीजन का, स्पेशली वो इंडिया गए और उसके बाद पाकिस्तान आए। अब दोनों की जो कंपैरिजन है वो भी देखेंगे कि इंडिया में उन्होंने क्या क्या किया और पाकिस्तान में क्या किया, और इंडिया को इस वक्त आग क्यों लगी हुई है कि ये रशिया जो वजीर खारजा थे वहां पे गए और किस तरीके से उनका इस्तकबाल हुआ, क्योंकि वहां पे ना वो मोदी को मिले ना किसी और को मिले, और सिर्फ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस, वो भी छोटी सी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके तो पाकिस्तान चले गए। तो इसका क्या इम्पैक्ट है, दोनों चीजों को जरा देखेंगे, और इन तमाम उमूर पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं ब्रिगेडियर इमरान मलिक साहब। ब्रिगेडियर साहब, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी। ब्रिगेडियर साहब, ये जो सूरत हाल हम देख रहे हैं, टू स्टार्ट विद BRI का जो है चाइना और ईरान का, इसकी क्या इंपॉर्टेंस है, और इस खित्ते में एक स्टेक होल्डर के तौर पर हम पाकिस्तान में इसको किस तरह देख रहे हैं जी? बहुत नवाजिश इसरार साहब आपने अपने प्रोग्राम में शामिल किया। देखिए, जब ये हम बात करते हैं ईरान चाइना स्ट्रेटेजिक कोऑपरेशन एग्रीमेंट की, ये एक 25 साल का एग्रीमेंट है जिसमें तकरीबन 400 बिलियन डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट है चाइना की ईरान के अंदर। और इसके मुख्तलिफ पहलू हैं जो कि हम बाद में डिस्कस कर लेते हैं। मैं पहले ये चाहता हूँ कि एक दफ़ा हम इसको जो रीजनल पर्सपेक्टिव है उसके अंदर सही तरह से प्लेस कर लें कि ये किन हालात में हो रहा है और इसके फिर ताकि जरा पूरी सिचुएशन को समझने में आसानी हो सके, आसानी हो जाएगी। देखिए, अगर हम ये मिडिल ईस्ट, ग्रेटर मिडिल ईस्ट रीजन को लें और साउथ सेंट्रल एशियन रीजन को लें, तो ये चाइनीज मूव जो है ये दोनों तरफ से कनेक्टेड है। और आप ये देखेंगे कि अभी इस वक्त इस सारे, अगर हम इसको एक कॉम्प्लेक्स कहें, ग्रेटर मिडिल ईस्ट रीजन एंड साउथ एंड सेंट्रल एशियन रीजन का कॉम्प्लेक्स जो है, इसमें बहुत सी मूवमेंट्स हो रही हैं। अब अगर हम यूनाइटेड स्टेट्स को लें तो उन्होंने अनाउंस कर दिया कि हमारा फोकस जो है वो ग्रेटर मिडिल ईस्ट रीजन से निकल कर वो अब इंडो पैसिफिक की तरफ चला गया। मगर इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि यहाँ पे कोई वैक्यूम क्रिएट हो गया है। अमेरिकन सेंट्रल कमांड यहाँ पे मौजूद है। अमेरिका के तमाम एलाइज जो हैं, अरब एलाइज हैं, वो यहाँ पे मौजूद हैं। अमेरिकन इंस्टॉलेशंस जो हैं वो अगर आप स्टार्ट करें तो ओमान और UAE और बहरीन और कतर और कुवैत और सऊदी अरेबिया हर जगह मौजूद हैं, और ये सब उनके एलाइज हैं। और हमें भूलना नहीं चाहिए कि इजराइल, जो कि इस वक्त सबसे डोमिनेंट फोर्स है मिडल ईस्ट में, वो भी वहाँ पे मौजूद है। तो अमेरिका का फोकस यहाँ से थोड़ा शिफ्ट हुआ है, मगर जो स्ट्रेटेजिक बैलेंस है मिडिल ईस्ट में वो अभी तक बहुत भारी तरह से अमेरिका के हक में ही है। और अभी अमेरिकन इंटरेस्ट जो इस इलाके में रह गए, एक तो ये है कि इजराइल की जो डोमिनेंस है, हेजमनी है, वो कायम व दायम रहे। अफगानिस्तान से वो खैर वाफियत निकल जाए, और ईरान का जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है उसके ऊपर दोबारा अपना वो दस्तरस हासिल कर ले। और इस दफ़ा जब वो ईरान से बात करता है तो ना सिर्फ ये कि न्यूक्लियर प्रोग्राम को वो जीरो करेगा, बल्कि उसके बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम के ऊपर भी कदगन लगाने की कोशिश करेगा। आपने जैसे अपने इंट्रो पे कहा कि ये एक कंटिन्यूटी है BRI की, जब चाइना जो है वो ईरान के अंदर अपनी ये इन्वेस्ट कर रहा है। बिल्कुल आपने सही कहा। और मैं इसको जैसे देखता हूँ कि सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स और साउथ एशिया में अपने आप को कंसोलिडेट करने के बाद, या अभी वो कंसोलिडेशन का जो अमल है काफ़ी आगे तक चला गया है, अब चाइना मिडिल ईस्ट के अंदर इन्वेस्ट कर रहा है, और ये उसका पहला स्टेप है मिडिल ईस्ट के अंदर जाने का। जब वो ईरान के अंदर इस्टेब्लिश हो जाता है तो फिर थ्रू ईरान ऑल्सो वो वाया टर्की यूरोप में जा सकते हैं, वाया इराक वो पूरे मिडिल ईस्ट में फैल सकते हैं। वो ऑलरेडी ही तमाम गल्फ कोऑपरेटिव काउंसिल के अरब स्टेट्स के साथ इन टच है, टर्की के साथ इन टच है चाइना, उनको भी वो एंगेज कर रहा है। तो इस तरह से मिडिल ईस्ट, यूरोप, और यहाँ से अगर हम अरेबियन सी और इंडियन ओशन से निकले तो सीधा वो सामने अफ्रीका के ईस्ट कोस्ट पे भी पहुंच जाते हैं। तो एक बहुत कलीदी पोजीशन जो कि पाकिस्तान की जैसे है, उसी तरह से ईरान की एक पोजीशन है जिसमें वो अभी चाइना जो है अपना स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस
اور اپنا اسٹریٹجک ریچ وہاں تک پہنچا رہے ہیں. یہ سارا مڈل ایسٹ میں اور میڈیٹرینین تک جائے گا یہ. اور ایران کی اگر ہم بات کریں تو ایران تو پہلے ایک مطلب یہ 2016 میں یہ جو ایگریمنٹ ہے اس کے بارے میں پہلی بات ہوئی تھی اور پریزیڈنٹ شی جن پنگ نے اس کو فلوٹ کیا تھا ایران میں. تو اب اس کے بعد ہوا یہ کہ جب پریزیڈنٹ ٹرمپ نے یہ جے سی پی او کو بالکل ٹریش کر دیا تو ایران واز لٹرلی آئسولیٹڈ اور سینکشنز بہت کرپلنگ تھے, تو اس کے پاس اور کوئی چارہ نہیں تھا کہ وہ چائنا کی اس آفر کو قبول کرے. تو ایک طرح سے امریکہ نے فورس کیا ہے کہ ایران جو ہے وہ چائنا کے کیمپ میں چلا جائے. اور اب یہ ہوا یہ ہے کہ ایران نے ایک بہت عقل مندی سے کام کرتے ہوئے اس نے یہ محسوس کر لیا ہے کہ ابھی گلوبل پاور جو ہے وہ شفٹ کر رہی ہے. یو ایس اور چائنا کے درمیان گلوبل پاور کی ایک ٹسل چل رہی ہے اور لگ یہ رہا ہے کہ یہ پاور جو ہے یہ شفٹ بھی کرے گی ٹورڈز چائنا. اور جیسے یہ ٹسل چل رہی ہے اس میں ایران نے یہی بہتر سمجھا ہے کہ وہ اپنے انٹرسٹ کو اس طرح سے ایڈوانس کر سکتا ہے کہ وہ چائنا کے ساتھ اپنا یہ اسٹریٹجک کوآپریشن ایگریمنٹ کر لے, جس سے اس کی آئسولیشن ختم ہو جاتی ہے, اس کے جو اکنامک سینکشنز ہیں وہ کافی حد تک کم ہو جاتے ہیں, اور اس کے علاوہ اس کی جو اکانومی ہے جو بہت خراب بدتر حالت میں ہے اس کو بہتر کرنے میں اس کو ایک موقع مل جاتا ہے. تو اس ساری اگر آپ ریجن کا جو ہے اس کو اگر آپ ایک طائرانہ نظر ڈالیں تو امریکہ یہاں پہ موجود ہے, ملیٹریلی حاوی ہے, مگر فوکس اس کا ابھی اور جگہ پہ ہے. چائنا جو ہے وہ اپنے آپ کو کنسولیڈیٹ کرنے کے بعد سینٹرل ایشیا اور ساؤتھ ایشیا میں اب وہ مڈل ایسٹ اور یورپ کی طرف بڑھ رہا ہے, اور یہ ایک بہت امپورٹنٹ اسٹیپ ہے چائنا کا ٹورڈز دیٹ اینڈ. اور ایران جو ہے وہ اپنے انٹرسٹ کو اس طرح سے سیکیور کر رہا ہے کہ اب وہ چائنیز کیمپ کا حصہ بننے جا رہا ہے, اور ایکسپیکٹ یہ کرتا ہے کہ اگلے 25 سال تک تو کم از کم چائنا اور اس کے تعلقات اتنے مضبوط ہو جائیں گے کہ آئندہ کے لیے اس کو کبھی بھی جو امریکہ یا ویسٹرن یورپین کنٹریز جو ہیں یا عرب اسٹیٹس جو ہیں اس کو کوئرس نہیں کر سکیں گے, اور اس کو اوپر سینکشنز کا وہ ایفیکٹ نہیں ہوگا. تو یہ بنیادی طور پر وہ بیسک بیک گراؤنڈ ہے جس کے بعد ہم آگے بات کر سکتے ہیں. اچھا, اب اس میں بریگیڈ صاحب جو سچویشن ہم دیکھ رہے ہیں, دیکھیں نا ایران کے لیے تو یہ بہت زبردست پیکج ہے, ون ون سچویشن ہے ان کے لیے تو, اور چائنا کے لیے بھی خاص طور پہ. ایران کی اکانومی جس طرح آپ نے فرمایا کہ بہت ہی بری حالت میں ہے. میں دیکھ رہا تھا کہ وہاں پہ جو میجر برانڈز ہیں ایون مارکیٹس میں اور مالز میں بھی وہ بھی چائنیز ہیں, فونز کے حوالے سے بھی اور دوسرے بھی. تو وہ آلریڈی میرا خیال ہے کہ پچھلے 10 15 20 سال سے تو چائنا نے وہاں پہ بڑی انویسٹمنٹ کی ہے. تو اس میں یہ جو اب صورتحال بنے گی تو اب کیا آپ سمجھتے ہیں کہ امریکنز جو ہیں وہ چپ کر کے بیٹھے رہیں گے, وہ اس بارے میں کچھ نہیں کریں گے اس کو سیبوٹیج کرنے کے لیے ڈیل کو, یا ایران کے اوپر جے سی پی او کے حوالے سے بھی پریشرائز کرنے کے حوالے سے؟ دیکھیں کریں گے تو اس سے ہی. دیکھیں اس میں ابھی ہمیں ایک دو باتیں بالکل کلیئر ہونی چاہیے ہمیں کہ امریکن انٹرسٹ اس بات میں ہے کہ پورے مڈل ایسٹ کے اندر کوئی بھی ایک ایسا ملک نہ ہو جو کہ اسرائیل کو چیلنج کر سکے کسی بھی طرح سے, اور اسرائیل کی ڈومیننس جو ہے اور ہیجمونک کا جو پریزنس جو ہے وہ ٹوٹلی انچیلنجیبل ہو, کوئی ایک ملک اس کے مقابلے میں کھڑا نہ ہو سکے. اور ہم دیکھیں تو تمام مڈل ایسٹ سے ممالک جو ہیں یہاں تو جنگوں میں امریکہ نے اپنے الائز کے ساتھ مل کر ان کو تباہ اور برباد کر دیا ہے, جیسے سیریا ہے, عراق ہے, ایران اور عراق کی جنگ بھی انہوں نے کروائی 8 سال کے لیے, لیبنان ہے, ابھی یمن ہے, پھر جو عرب اسٹیٹس ہیں ایجپٹ اور جارڈن اور یہ تمام عرب اسٹیٹس ہیں یہ جنگیں بھی لڑ چکے ہیں 56 میں, 67 میں, 73 میں. پھر ایگریمنٹ کے تھرو ایجپٹ اور جارڈن کو وہ نیوٹرلائز کر چکے ہیں, اور اس کے علاوہ ریسنٹلی تھرو ابراہیم ایکارڈز وہ باقی کے جو گلف اسٹیٹس بچ گئی ہیں ان کو بھی اب وہ نیوٹرلائز کر رہے ہیں. تو اب ایک واحد ملک بچتا ہے جو کہ میٹر آف کنسرن ہو سکتا ہے یو ایس کے لیے, دیٹ از ایران. اب وہ یہ چاہیں گے کہ ایران کا نیوکلیئر پروگرام بھی اس کو مطلب مکمل طور پر بند کر دیا جائے. اور خاص طور پر ایک بات جو کہ پہلے جے سی پی او میں نہیں تھی, جس میں وہ ایران کے بیلسٹک میزائل پروگرام کو شامل نہیں کرتے تھے, اب مجھے لگتا ہے کہ اس کو بھی وہ شامل کریں گے, اور اس طرح سے ایران کو وہ مکمل طور پر ملیٹریلی وہ اتنا مجبور کر دیں گے کہ وہ
کسی بھی طرح سے ایک چیلنج نہ بن سکے اسرائیل کے لیے اور امریکن انٹرسٹ کے لیے. اب رہی بات کہ چائنا نے اس کے اندر ایران کے اندر انگریس کر لیا تو وہ چائنا کو کیسے روک سکیں گے؟ تو یہ جنگ تو BRI کی امریکہ کے ساتھ بہت دیر سے چل رہی ہے. چائنا تھرو رشیا اینڈ تھرو سینٹرل ایشین ریپبلکس وہ جو یورپ، ایسٹرن یورپ اور ویسٹرن یورپ تک پہنچ رہا ہے. پھر تھرو ساؤتھ ایشیا میں اس نے انڈیا کو آئسولیٹ کر دیا، ہم پہلے بھی ڈسکس کر چکے ہیں. اور پاکستان کے اندر وہ بہت ایک پرومیننٹ طریقے سے CPEC کے تھرو آ گیا ہے. اب وہ ایران میں بھی جا رہا ہے. اور ایران کے تھرو جب وہ مڈل ایسٹ کے اندر اپنا یہ اسفیئر آف انفلوئنس اور اسٹریٹجک ریچ ایکسپینڈ کرے گا تو ظاہری بات ہے یہ اسفیئر آف انفلوئنس کلیش کرے گا امریکن اسفیئر آف انفلوئنس کے ساتھ، اور خاص طور پر اگر ریجنل لیول پہ دیکھیں تو عربز اور اسرائیل کے اسفیئر آف انفلوئنس کے ساتھ. تو اب اس میں ہوگا یہ کہ چانسز یہ ہیں کہ کوئی کانفلکٹ کی سچویشن بن جائے. اب اگر امریکہ نے چائنیز انفلوئنس روکنا ہے ایران کے اندر تو وہ تبھی ہو سکتا ہے کہ کوئی ایسے حالات پیدا کیے جائیں کہ چائنیز انگریس جو ہے وہ ڈیلے ہو جائے، ڈسٹرپٹ ہو جائے یا مکمل طور پر رک جائے. تو اب میرے خیال میں امریکہ کے لیے بہت مشکل سچویشن یہ آ گئی ہے کہ جب اب ناؤ وی مسٹ ریلیٹڈ ٹو دا سچویشن ان دا انڈو پیسیفک ریجن، اس کے ساتھ کلیئر ہو جائے گی بالکل. جب امریکہ چائنا کو کورس کرتا ہے ملیٹریلی ساؤتھ چائنا سی کے اندر تو وہ کیا کر رہا ہے؟ وہ چائنا کے جو سی لائنز آف کمیونیکیشن ہیں ان کو ڈسٹرپ کر سکتا ہے وہ، اور خاص طور پہ اپنی ملٹری پریزنس کی وجہ سے نیول اینڈ ایئر فورسز کی پریزنس سے وہ مجبور کرنا چاہے گا چائنا کو کہ وہ جو بھی اس کی پالیسیز ہیں ان کو وہ چینج کرے اور امریکن پالیسیز کے مطابق چلائے یا امریکن انٹرسٹ کو کسی بھی طرح سے ہارم نہ کرے. اب امریکہ کے پاس ایک لیوریج یہ تھا کہ وہ ملاکا اسٹریٹس کو بلاک کر کے چائنا کا سارا ٹریڈ جو ہے جو کہ انڈین اوشن اور ادھر کے جاتے ہیں اس کو وہ بلاک کر سکتے ہیں. اب وہ لیوریج جو ہے وہ کافی حد تک نیوٹرلائز ہو گئی ہے، کیونکہ جب چائنا ایران کے اندر اور پاکستان کے اندر آ جاتا ہے تو آپ یہ نوٹ کریں کہ ایران عراق بارڈر سے لے کر شط العرب سے لے کر ود ان دا پرشین گلف ساری کوسٹ لائن، پرشین گلف سے باہر ساری کوسٹ لائن، مطلب آپ یہ دیکھ لیں بندر عباس، چابہار، جسک ایک بہت امپورٹنٹ جگہ ہے جہاں پہ چائنیز پہنچ جائیں گے، پھر چابہار، پھر جیونی، گوادر، پسنی اور مارا، سمیانی اور کراچی، پورٹ قاسم اور سر کریک تک، یہ تمام کی تمام کوسٹ لائن جو ہے ایونچولی یہ چائنیز اسفیئر آف انفلوئنس میں آ جائیں گی. لیکن ایک چیز ذرا مجھے بتائیں یہاں پہ اسی حوالے سے ذرا تھوڑا سا ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ انڈیا میں جب یہ ڈیل ہوئی تھی تو انڈیا میں کافی لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ جی پاکستان کو چائنا نے ابینڈن کر دیا ہے، گوادر کو ابینڈن کر دیا ہے، اب ان کو کوئی ضرورت نہیں ہے پاکستان کی، اب وہ ایران کو جو ان کے ساتھ ڈیل ہو گئی ہے انہیں کی بندرگاہیں جو ہیں وہ یوز کریں گے اور ان کو پاکستان کی کوئی ضرورت نہیں ہے. کین دے ڈو اٹ؟ نہیں، I really don't think so. I think یہ تو بہت ہی ناسمجھی کی بات ہے. آپ یہ دیکھیں کہ BRI جو ہے یہ ایک گلوبل پروجیکٹ ہے، یہ خالی پاکستان کا کے لیے پروجیکٹ نہیں تھا، یا CPEC جو ہے وہ خالی پاکستان کا پروجیکٹ نہیں تھا. اور چائنیز نے CPEC کو BRI کا فلیگ شپ پروجیکٹ کہا ہے. ایران واز آلویز شاید وہ اس لیے کہہ رہے ہوں گے نا بریگیڈ صاحب، ہو سکتا ہے اس وجہ سے کہہ رہے ہوں کیونکہ سلو ڈاؤن ہوا ہوا ہے CPEC کے پروجیکٹس، ہمیں جو خبریں نہیں مل رہی اس طرح کی کوئی بھی کہ کوئی بڑے بڑے پروجیکٹس ہو رہے ہوں، تو شاید وہ سوچ رہے ہوں کہ چائنیز جو ہیں وہ ریوزٹ کر رہے ہیں اپنی تھنکنگ. میرے خیال میں یہ بھی ایک وہی جو فیک نیوز اور مس اور ڈس انفارمیشن والی ان کی کیمپین ہے، یہ اس کا ایک حصہ ہے، کیونکہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. ایران واز آلویز اے پارٹ آف دا BRI، اور ایران کے اندر انہوں نے جو اپنے انیشل پلانز تھے اس کے مطابق ہی یہ انویسٹمنٹ کرنی تھی. ابھی آپ یہ دیکھیں نا کہ اس کے اسٹریٹجکلی جب جیسے ہم بات کر رہے تھے کہ ناؤ چائنا has a presence inside the Persian Gulf and outside the Persian Gulf، یعنی کہ ہارموز اسٹریٹس کے دونوں جانب پہ اب چائنیز پریزنس موجود ہوگی. تو جب وہ ملاکا اسٹریٹس کو بلاک کرتے ہیں تو کورسپونڈنگلی چائنا will eventually be in a position to block the Hormuz Strait. وہ پرشین گلف کے اندر سے بھی کر سکتے ہیں، پرشین گلف کے باہر سے بھی کر سکتے ہیں، باہر سے بھی کر سکتے ہیں. ہاں، جسک آئلینڈ میں آ جائے گا، گوادر جیونی میں ہے اور چابہار میں بھی آ جاتا ہے، تو وہ ایک بہت مضبوط پوزیشن میں آ جاتے ہیں.
फिर जितने भी ऑयल सप्लाई लाइंस हैं फ्रॉम द पर्शियन गल्फ टू द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड, वो सब के सब उसकी ओवरसाइट में आ जाती हैं, उसकी स्ट्रेटेजिक रीच में आ जाती हैं। ठीक, फिर ठीक। जितने ईस्ट वेस्ट ट्रेड है जो कि यूरोप और अमेरिका से थ्रू द इंडियन ओशन पैसिफिक ओशन में जा रहा है और वो गुजरता है रेड सी और सुएज कैनाल से, अगर ये अरेबियन ये जो है मकरान कोस्ट से फोरे फोर्स करते हैं यहाँ के, अब इनकी फोर्सेस आगे जाती हैं इनटू द अरेबियन सी एंड द इंडियन ओशन, तो वो सी लाइन ऑफ कम्युनिकेशन भी इनकी ओवरसाइट में आती है। अभी हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि ईस्टर्न अफ्रीकन कोस्ट के ऊपर जिबूती में भी इन्होंने अपनी एक बेस बना ली है, बेस बनाई हुई है। हाँ जी। तो आहिस्ता आहिस्ता ये अभी अपना जो है स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस बढ़ा रहे हैं। अभी मुकम्मल ये प्रोसेस नहीं हुआ, ये दिस इज अ वर्क इन प्रोग्रेस एट द मोमेंट, ये प्रोसेस पूरा मुकम्मल नहीं हुआ, बट इवेंचुअली होगा ये कि जब ये ईरान के अंदर भी मुकम्मल तौर पर इनका इन्वेस्ट हो जाता है, सारी इन्वेस्टमेंट चली जाती है इंफ्रास्ट्रक्चर में भी और ऑयल एंड गैस फील्ड्स के अंदर भी, तो फिर एक स्टेज वो भी आएगी कि जब यही चाइनीज प्रेजेंस जो है, जो मेरे नजदीक मेरी असेसमेंट है, इसका एक मिलिट्री डायमेंशन भी उभर कर सामने आएगा। ठीक। और जब वो मिलिट्री डायमेंशन बढ़ के सामने आएगा और पर्शियन गल्फ के अंदर, पर्शियन गल्फ के बाहर, मकरान कोस्ट के ऊपर सारा, तो फिर इस पूरे रीजन के अंदर चाइनीज जो है इन्फ्लुएंस जो है और स्ट्रेटेजिक रीच जो है वो यहाँ से निकल के पूरे मिडिल ईस्ट में जाएगी एंड इट विल टच अफ्रीका, उसका ईस्ट कोस्ट पे टच करेगा। अच्छा, जरा इंडिया का भी जरा थोड़ा सा फैक्टर जो है वो भी जरा देख लेते हैं कि इंडिया का क्या इम्पैक्ट होगा, खासतौर पे इस हवाले से भी कि क्या चाइनीज इन्वेस्टमेंट इन ईरान मींस के इंडिया इज आउट ऑफ ईरान, क्योंकि मुझे ये पता चला है कि जो हमने सुना था कि चाबहार से उन्होंने फारिग कर दिया था इंडिया को, बट इंडिया इज स्टिल वर्किंग देयर। वो मुझे पता चला है कि वो अगले महीने वो हैंड ओवर कर रहे हैं चाबहार उनको। चाबहार मेरे ख्याल में सारा का सारा तो शायद वो इंडिया को हैंड ओवर नहीं कर रहे हैं, उसकी जो बर्थ्स हैं, जो पोर्ट के अंदर 2 के 4 बर्थ्स हैं, वो इंडिया उनको ऑपरेट करेगा। मगर अब यहाँ पर देखें, इंडिया विल नाउ हैव टू डिसाइड, इट कैन नॉट रन विद द हेयर एंड हंट विद द हाउंड एट द सेम टाइम। उनको अब फैसला करना पड़ेगा कि क्या वो ईरान के साथ जब वो ये सारे मामला करते हैं, अभी तक तो उनको एक अमेरिका ने वेवर दिया हुआ था कि वो चाबहार में ये जो पोर्ट के जो काम शाम कर रहे हैं, और वहां पे अमेरिका ने दिया हुआ था, और वो इसलिए दिया हुआ था कि वहां से वो अफगानिस्तान के साथ एक लिंक क्रिएट करने की कोशिश कर रहे थे, जो कि इवेंचुअली अमेरिका को भी हेल्प करता अगर जरूरत पड़ती तो। पर अब ये देखना है कि अमेरिका जो है वो इंडिया के कौन कौन से काम है जिनके पे वो वेवर्स देगा। रशिया से उन्होंने S-400 वो एंटी बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम और एयर डिफेंस सिस्टम लिया हुआ है। क्या उन्होंने टर्की को जो इतना कदगन लगाया और F-35 के जो प्रोग्राम से बाहर निकाला है, तो क्या वो इंडिया को भी लगाएंगे? अच्छा, वो क्या सैंक्शंस खाली टर्की के लिए थी, क्या वो इंडिया पे नहीं आएंगी? इसी तरह से जब चाइना ईरान के अंदर अपनी प्रेजेंस शो करता है, तो क्या चाइनीज जहां $400 बिलियन की इन्वेस्टमेंट इवेंचुअली कर रहे हैं, वो ये एक्सपेक्ट नहीं करेंगे कि जो उनके साथ जिनके साथ उनके झगड़े चल रहे हैं वो भी उस इलाके से बाहर जाएं। तो इवेंचुअली इंडिया को एज ए मैटर ऑफ फैक्ट ये डिसाइड करना पड़ेगा कि उसने अब करना क्या है। इंडिया ने तो डिसाइड कर लिया ना। देखिए ना, हमने पिछले शो में भी ब्रिगेड साहब ये बात की थी स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी की, और स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी तो कल आपने देख ली, वो जो फोन ऑप्स का मामला हुआ है इनके एक्सक्लूसिव जोन में, और जिस तरह अमेरिकन विदाउट एनी परमिशन वहां पे चले गए हैं, तो उससे तो पता चल गया नहीं कि स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी कितनी रह गई है और कितनी बात इनकी आजादी तक महदूद हो गई है। इनकी तो आजादी इन्होंने लिख के दे दिया उनको। बिल्कुल। और देखें अभी इंडिया का इशू क्या है, आई थिंक इंडिया का बेसिक इशू साइकोलॉजिकल है। इट इज देयर मेगालोमेनिया, एक वो बड़ेपन का उनका जो है कि जी हम बहुत बड़े हैं, और वो इनको बहुत सी गलत पॉलिसीज की तरफ भी लेकर जाते हैं। इनके मेगालोमेनिया ने इनको बहुत नुकसान पहुंचाया। वो अपने आप को इतना बड़ा मुल्क समझते हैं कि वो किसी भी एक पैक्ट का हिस्सा नहीं बनना चाहते, वो किसी के मातहत नहीं होना चाहते, किसी के सबॉर्डिनेट नहीं होना चाहते। वो चाहते हैं कि अगर हम अमेरिका के साथ मिल भी जाएं तो हम ऑन इक्वल बेसिस मिले, और हमारी, जैसे आपने कहा, स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी जो है वो बरकरार रहे, तो हम ऑपरेशंस करें इन पैरेलल विद लेट्स से अमेरिकन फोर्सेस, नॉट
placing our troops under command American commanders. तो हमारी आप हमें टास्क दे दें, हम उसको खुद मुकम्मल करेंगे, इस टाइप की बातचीत है। तो वो मेरे ख्याल में अब हिंदुस्तान को उसके बारे में सोचना पड़ेगा। उनको या तो अपने जो थोड़ा क्लाइम डाउन करना पड़ेगा और अपने आप को अमेरिकन जो डोमिनेशन है उसका मातहत बनाना पड़ेगा, और फिर एक दफ़ा वो हो जाता है तो फिर जैसे बाकी तमाम मुल्क अमेरिकन जो कोलिशंस में आते हैं या अलायंसेस में आते हैं, जैसे वो सारी अमेरिकन बातें मानते हैं और डिक्टाट मानते हैं, उसका इंडिया को भी मानना पड़ेगा। वरना जैसे अभी उन्होंने जैसे वरना उन्होंने अभी वो नेवल एक्सरसाइजेज वगैरह की हैं वहाँ, तो ये फिर ऐसे काम और भी होते रहेंगे। अच्छा ठीक है, अब जरा थोड़ा सा जो हमारा सेकंड टॉपिक है वो है लेवरोव साहब का जो विजिट था, वो बड़ा इंपॉर्टेंट था ब्रिगेड साहब। वो हमने देखा कि इंडिया में उन्होंने जिस तरीके से बातचीत की है, और हमने देखा कि वो बड़ा उन्होंने तो वहां पे एक किस्म का कोल्ड शोल्डर टाइप ही दिया है इंडिया को, और फिर पाकिस्तान में आके उनको बड़ी हमने गर्मजोशी देखी। और फिर उन्होंने वहां पे ये भी जिक्र किया कि जनाब ये जो एशिया, बल्कि उन्होंने इंडो पैसिफिक नहीं कहा, उन्होंने एशिया पैसिफिक कहा। एशिया पैसिफिक, हाँ, तो ये भी उनको स्नब था एक। और दूसरा ये भी उन्होंने कहा कि जो क्वाड ये आपने बनाया ये एंटी चाइना गेम है, ये आपने क्या किया। तो हमें उन्होंने काफी सीधी सीधी बातें की हैं, आप इसको किस तरह देख रहे हैं? देखिए इसमें मतलब पहली बात तो वही जो भी हमने एक सेकंड पहले डिस्कस की है कि इंडिया नाउ मस्ट डिसाइड। अब वो 2 कश्तियों में बैठकर, बल्कि 3 कश्तियों में बैठकर अब वो किसी भी तरह से अपने आप को चला नहीं सकते एट दैट ग्लोबल लेवल। अगर वो उस लेवल पे, ग्लोबल लेवल पे अगर वो ऑपरेट करना चाहते हैं तो देन दे विल हैव टू मेक सम वेरी हार्ड चॉइसेस। अगर वो अमेरिकन कैंप में जाना चाहते हैं, अमेरिका से तमाम फवाद लेना चाहते हैं, डिफेंस टेक्नोलॉजीज लेना चाहते हैं, इकोनॉमिक इन्वेस्टमेंट्स वगैरह लेना चाहते हैं इंडिया के अंदर, और बाकी जो डिप्लोमेटिक फ़ायदे हैं उनसे अमेरिकन अलायंस में वो लेना चाहते हैं, तो फिर उनको उसके लिए कुछ ना कुछ देना भी पड़ेगा। और वो सबसे बड़ी चीज़ जो होगी वो उनकी स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी जाएगी, उनकी अपनी जो मेगालोमेनिया है और अपना बड़ेपन का जो एक एहसास है उसको, उससे हाथ धोने पड़ेंगे। और मेरे ख्याल में अब दिस इज द मोमेंट ऑफ ट्रूथ फॉर इंडिया कि वो क्या अपनी नॉन अलाइन स्टेटस रखते हैं। अगर नॉन अलाइन स्टेटस रखेंगे तो वो अमेरिका से भी हाथ धोएंगे और बाकियों से भी हाथ धोएंगे। और अगर वो मुकम्मल तौर पर अमेरिकन कैंप में चले जाते हैं तो चाइना के साथ तो वैसे ही उनकी मुठभेड़ हो रही है, तो रशिया से भी वो काफ़ी हद तक, रशिया भी उनसे काफ़ी हद तक खाइफ हो जाएगा। और रशिया को वो खाइफ नाराज कर नहीं सकते क्योंकि उनकी 60-70% जो फौजी इक्विपमेंट है दैट इज ऑफ सोवियत एंड रशियन ऑरिजिन। बल्कि 80% मैं देख रहा था 80% के करीब है। अभी वो उन्होंने थोड़ा डाइवर्सिफाई करना शुरू किया, मगर आपकी बात सही है, बिल्कुल 80% तक होगा, डेफिनेटली होगा। फिर उनके न्यूक्लियर पावर प्लांट्स जो हैं वो ज्यादातर रशियन टेक्नोलॉजी के वाले हैं, रशियन से लगाए हैं। और उसके अलावा भी रशिया उनको बहुत सपोर्ट करता रहा है। अभी जैसे लद्दाख के बाद जब ये इनको जरूरत पड़ी और जहाज़ों की, तो वो अमेरिका की तरफ नहीं गए। उनके डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह साहब सीधा मॉस्को गए हैं और वहाँ से MiG-29 और Su-30s उन्होंने और वहाँ से उनसे मांगे और उनसे रिक्वेस्ट किया कि S-400 जो है उनका जो डिलीवरी है वो तेज की जाए। तो मेरे ख्याल में इंडिया नाउ मस्ट डिसाइड, इट कांट जैसे मैंने पहले कहा रन विद द हेयर एंड हंट विद द हाउंड, इट विल हैव टू पिक साइड्स। बट इससे पहले कि हम आए कि ये जो रशियन फॉरेन मिनिस्टर पाकिस्तान में जो है, आई वुड लाइक टू से अ फ्यू वर्ड्स के रशिया की इस पूरे रीजन में अब इम्पोर्टेंस क्या हो गई है। रशिया हैज नाउ इमर्ज्ड एज अ वेरी स्ट्रॉन्ग रीजनल प्लेयर। और जब मैं रीजनल प्लेयर की मैं बात करता हूँ, मैं चाइना, इंडिया, पाकिस्तान, सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स और ईरान, टर्की, ये सारा रीजन, इसकी मैं बात करूँ। तो पहले इस तरह रीजनल प्लेयर नहीं होता था रशिया? पहले जैसे फॉर एग्जांपल पाकिस्तान के साथ इतने वो ताल्लुकात नहीं थे या इतनी ज़्यादा एंगेजमेंट नहीं थी, और ऐसे हालात नहीं थे कि उसका इंग्रेस इनके इन मामलात में हो। अभी लेट्स सी, जैसे पाकिस्तान ने कहा कि वी सी रशिया, हमारे फॉरेन मिनिस्टर ने ये कहा, एज एन एजेंट ऑफ मल्टीलैटरलिज्म एंड स्टेबिलिटी इन द रीजन। दिस इज अ वेरी बिग थिंग। और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान रिलेशंस विद रशिया आर नाउ अ प्रायोरिटी,
اور ہم اس کو، اور انہوں نے کہا کہ میں بہت بڑی بات کہہ رہا ہوں جب میں یہ کہہ رہا ہوں، اور پاکستان اپنے ریلیشن جو ہے رشیا کے ساتھ بہت بڑھانا چاہتے ہیں. تو نا پاکستان ویو آف رشیا ہیز ٹوٹلی چینجڈ. وہ پاکستان رشیا کو اب اس ریجن کا ایک بہت مضبوط پلیئر مانتے ہیں، اور اس کی وجوہات ہیں. اب یہ دیکھیے کہ جب ہم انڈو چائنا کی اب بات کرتے ہیں، انڈو چائنا افیئرس میں جب لڑائی ہوئی ہے ان کی لداخ کے اوپر نار، تو کس نے بیک چینلز میں انٹرسیڈ کر کے معاملات کو تھوڑا سا کول ڈاؤن کیا؟ رشیا. اور رشیا انڈیا چائنا کا ایک فورم جو ہے انہوں نے اس کو استعمال کیا اور بہت اچھا پازیٹیو رول پلے کیا ہے. پھر جب انڈو پاک کی بات ہوتی ہے تو انڈیا کے ساتھ تو ان کے بہت اچھے تعلقات ہیں، پاکستان کے ساتھ وہ اپنے تعلقات بہتر کر رہے ہیں، اور انہوں نے اس بات انہوں نے اپنی پریس ٹاک میں اشارہ کیا بھی تھا پاکستان انڈیا کے کہ جی ان کے بات چیت ہونی چاہیے یا ہو رہی ہے، اور ان کا معاملہ درست ہونے چاہیے. رشیا کین انٹرسیڈ آن بہاف آف بوتھ انڈیا اینڈ پاکستان، اور دونوں میں میڈیٹ کر سکتا ہے. وہ تاشکند کا بھی آفٹر آل جو ایگریمنٹ تھا وہ رشیا نے ہی سائن کروایا تھا پاکستان اور انڈیا کے بعد 65 کے بعد. اس کے بعد رشین ingress into the one peace process. It is playing a very big role. ماسکو پروسیس پہلے ہوا ہے، پھر وہ ایکسپینڈیڈ ٹروئیکا کی میٹنگز ہوئی ہیں، اب سنا کہ ایک اور میٹنگ بھی ہو رہی ہے بیفور دی استنبول ٹاکس. اور اس طرح سے افغان کیمپین جو ہے امریکن یا افغان ایشو جو ہے اس میں رشیا ایک بہت پازیٹیو رول پلے کر رہا ہے. ایران کے ساتھ ان کے تعلقات بہت بہتر ہیں. اب آپ یہ دیکھیے جب چائنا انگریس کرتا ہے ایران کے اندر تو وہاں پہ کنورجنس آف انٹرسٹ ہو جاتا ہے رشیا کا بھی اور ایران چائنا کا بھی. ہاں ٹھیک. اینڈ ایران بیکمز the main beneficiary of all these things. ٹرکی کے ساتھ رشیا کے بہت اسٹرانگ ریلیشن شپس ہیں. ایس 400 انہوں نے ابھی ٹرکی نے رشیا سے لیا ہے، اور چائنا بھی اب ٹرکی کو انگیج کر رہا ہے. تو اب ان سارے معاملات کو جب ہم دیکھتے ہیں تو رشیا emerges as a very strong and as a very major power now, as a very major player in this entire region. اور پھر اس میں ایک اور چیز بھی ہے کہ پاکستان کو اس کو ڈپلومیٹک فائدہ بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ ہمارے ساتھ اگر چلنے کے لیے فار ایگزامپل انٹرنیشنل لیول پہ اگر 2 ویٹو پاورز جو ہیں ہمارے ساتھ ہوں تو اس کا بھی تو فرق پڑتا ہے نا جی. بہت فرق پڑتا ہے. اور انہوں نے جہاں تک جب یہ بات چیت ہوئی آپس میں، now look at the people he has met in Pakistan جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہو گئے. he has met the prime minister, he has met the foreign minister, he has met the army chief, اور سب کے ساتھ بہت سیر حاصل انہوں نے گفتگو کی ہے. اور خاص طور پہ میں یہ 2-4 باتیں یہاں پر میں پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہتا ہوں جو فورن منسٹر کے ساتھ انہوں نے بات چیت کی ہے. ایک تو میں نے پہلے ہی عرض کر دیا کہ ملٹی لیٹرلزم اور اسٹیبلٹی کا ایک ایجنٹ کہہ کے انہوں نے یہاں ایک فورس کہہ کے انہوں نے ان کو ریکگنائز کیا ہے. اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ وی وانٹ ٹو ہیو ملٹی ڈائمینشنل ریلیشنز ود رشیا. پھر انہوں نے بات چیت کی ہے کہ ہم انٹرنیشنل مختلف فورمز میں ہم رشیا کے ساتھ کہاں کوآپریٹ کر رہے ہیں. ہم یونائٹڈ نیشنز میں رشیا کے ساتھ کوآپریٹ کر رہے ہیں، اور مطلب جیسے بوتھ کنٹریز آر کوآپریٹنگ ود ون انادر. شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن میں ہم ایک دوسرے کے ساتھ کوآپریٹ کرتے ہیں، ایک دوسرے کی بات کرتے ہیں، کنسلٹ کرتے ہیں ایک دوسرے کو. افغانستان کے اوپر ہم یہ سارے کام کر رہے ہیں. انڈو پاک کے اوپر ابھی انہوں نے جو ہے بات چیت کرنی کا اندیا دیا ہے یا اس کو کوئی اس طرف اشارہ دیا ہے. اور باقی مختلف انٹرنیشنل فورم جو ہیں اس کے اوپر پاکستان اور رشیا جو ہے اب پہلے سے بہت بہتر کیا کہنا چاہیے ان کی آپس میں کوآرڈینیشن ہے. اس کے بعد جو سب سے امپورٹنٹ مجھے بات لگ رہی ہے کہ جو اور ایشوز انہوں نے ڈسکس کیے ہیں پاکستان کے ساتھ، انہوں نے گریٹر مڈل ایسٹ ریجن کے ایشوز پاکستان کے ساتھ ڈسکس کیے ہیں. انہوں نے پیلسٹائن اور اسرائیل کا ایشو ڈسکس کیا، 2 اسٹیٹ سولوشن جو ہے پیلسٹائن کا اس کی بات کی ہے. انہوں نے سیریا، عراق اور ایران کی بات کی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ رشیا جو ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ پاکستان اس وقت ایسی پوزیشن میں ہے کہ ان تمام ریجنز میں یا ان تمام ایشوز میں اس سے بات کی جا سکتی ہے، اس کا کوئی رول اس کے لیے تراشا جا سکتا ہے. So that gives a lot of more importance to Pakistan. Then Asia Pacific, جیسے آپ نے کہا and I am glad مجھے آپ نے جب شروع میں انڈو پیسفک کہا نا تو مجھے اس پہ اعتراض تھا. میں بولا نہیں، لیکن میں نے کہا کہ میں جا کے آپ سے پوچھوں گا کہ ہمیں اس کو انڈو پیسفک نہیں کہنا چاہیے، ہمیں اس کو ایشیا پیسفک ہی کہنا چاہیے. ایشیا پیسفک. اور میرے خیال میں دس از اے ویری اسٹرانگ
इंडिकेशन कि रशिया जो है वो ये इंडो पैसिफिक टर्म को शायद मानता नहीं है। और जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है, उन्होंने बगैर क्वाड का लफ्ज इस्तेमाल किए हुए उन्होंने कहा कि क्वाड जो है इट इज ए डिवाइसिव ग्रुपिंग, ये मुल्कों को तकसीम कर रहा है, जबकि रशिया चाहता है कि हम मुल्कों को मिलाएं और हम मिलाकर उनको अपने साथ लेकर चलें। Now this is a very big divergence in Russian and Indian approaches to global issues. अब चाइना ने क्वाड का हिस्सा तो बन गए हैं और वो उस बड़ी टेबल पे भी बैठ गए हैं जहाँ पे अमेरिका है और ऑस्ट्रेलिया है, जापान है, और ये फिर अभी ये दूसरे ममालिक भी, यूके और फ्रांस वगैरह, जर्मनी वगैरह भी आ रहे हैं, कनाडा भी आ रहे हैं। तो वो उसकी ईगो के लिए तो बहुत बड़ा बूस्ट है, मगर उस ईगो की बूस्ट के लिए उनको फिर कीमत भी अदा करनी पड़ेगी, और यही बात जो है जो रशिया ने उनको ये बताई है। उसके बाद वैक्सीन के बारे में बातचीत हुई है, उन्होंने कहा कि हम और भी देंगे। पाकिस्तान ने कहा ये कि आप हमें अलाउ करें कि हम पाकिस्तान में स्पुतनिक 5 जो वैक्सीन है कोरोना की वो बनाए, तो उन्होंने कहा जी हम उसको भी कुछ देखेंगे। और फिर सबसे इम्पोर्टेंट बात, पाकिस्तान स्ट्रीम, नॉर्थ साउथ गैस पाइपलाइन, विच इज अ वेरी बिग प्रोजेक्ट, और वो भी है। और उसके अलावा हो सकता है, अब इसकी कोई बहुत डायरेक्ट बात सामने नहीं आई, कि पाकिस्तान स्टील मिल्स के रिवाइवल में शायद रशियन जो कंपनीज हैं वो भी इंटरेस्टेड है कि इसको ना सिर्फ रिवाइव करें बल्कि इसकी कैपेसिटी को भी बढ़ाना चाहते हैं। तो मेरे ख्याल में डिप्लोमेटिक लेवल पे तो ये बहुत कुछ हुआ है, बट हमारे डिफेंस में और सिक्योरिटी लेवल पे भी काफी बातचीत हुई है। ये बड़ा अच्छा है, और इसमें मेरा ख्याल है कि हमें मुझे लगता है कि ये अभी आज तशनगी रह गई है, क्योंकि ये जो टॉपिक्स हैं दोनों ही, और खासतौर पे ईरान के हवाले से भी और फिर रशिया के हवाले से, और ओवरऑल जो स्ट्रेटेजिक कॉम्प्लेक्सिटीज हैं यहाँ पे हमारे यहाँ, और ये पाकिस्तान के फायदे में किस तरह लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म किस तरह इसके फायदे होंगे, इस पर मेरा ख्याल है हम थोड़ा सा मजीद बात करेंगे किसी वक्त। लेकिन मेरा ख्याल है कि आज का जो वक्त है वो चूंकि इतना ही था। ब्रिगेडियर साहब का बहुत बहुत शुक्रिया, इंशाल्लाह आपसे रब्ता रहेगा। और आखिर में दुआ कि मेरी इज्जत के लिए काफी है कि मैं तेरा ही बंदा हूँ, और मेरे फख्र के लिए काफी है कि तू ही मेरा परवरदिगार है। तो बिल्कुल उसी तरह जिस तरह मैं चाहता हूँ मुझे भी उसी तरह बना दे जिस तरह तू चाहता है। स्पुरदम बतोमाए खेचरा तू दानी हिसाब कमो बेच रहा हूँ जिस रक्साना को। ब्रिगेडियर इमरान मलिक साहब के साथ इजाजत दीजिए, जल्दी मुलाकात होगी इंशाल्लाह।